इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पाकिस्तान के मशहूर फनकार अदाकार जो काफ़ी अरसे से अलील थे, वो क़ज़ाए इलाही से इंतकाल कर गए हैं जी। तो नाज़रीन, मैं लकी डियर साहब की बात कर रहा हूँ। जब वो था तो उस वक्त तो हम ये नहीं कह रहे थे, तो बड़ी मुश्किलें काट के गया है वो। बहुत टेंशनें, बहुत ज़्यादा टेंशनें काटी हैं, लेकिन ये किस वजह से काटी हैं ये सबको पता है। तो जो संभालने वाले होते हैं ये उनकी ड्यूटी होती है। लेकिन एक बेटे के लिए उसके बाप का एक बहुत बड़ा लॉस है। क्या कहूँ, चले गए हैं वो, मुझे अकेला छोड़ गए हैं। मेरा साथ था वो, मैंने सारी ज़िंदगी उनकी खिदमत ही की है। मेरे बाप थे, मैं उनका खिदमत गुजार रही हूँ सारी ज़िंदगी। जो गलत फैमिलियाँ उठाई गई हमारे बीच में वो गलत तो फिर हुआ है, लेकिन मेरे बाप थे, खिदमत ही की है मैंने। अस्सलामुअलैकुम जी, QC TV के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान फ़ाद हसन। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पाकिस्तान के मशहूर फ़नकार अदाकार जो काफ़ी अरसे से अलील थे, वो क़ज़ाए इलाही से इंतकाल कर गए हैं जी। तो नाज़रीन, मैं लकी डियर साहब की बात कर रहा हूँ। उनकी तदफीन की जा रही है और यहाँ पर ताहिर नौशाद साहब हैं, इनके साथ बात करते हैं। उनके कॉमेडियन मौजूद है। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो बड़ा लॉस है इंडस्ट्री का, क्या कहना चाहेंगे आप? लकी डियर साहब आज हम में नहीं हैं। बस यही बात है कि हम में नहीं है। जब वो था तो उस वक्त तो हम ये नहीं कह रहे थे, तो बड़ी मुश्किलें काट के गया है वो। उसने बहुत टेंशनें, बहुत ज़्यादा टेंशनें काटी हैं, लेकिन ये किस वजह से काटी हैं ये सबको पता है, ठीक है ना। तो जो संभालने वाले होते हैं ये उनकी ड्यूटी होती है। बाकी रह गई जितने भी लोग हमारे आज मीडिया के पूछ रहे थे कि फ़नकार नहीं आए, तो कई लोगों को लेट पता चलता है, कई लोग मजबूर होते हैं, ज़रा दूर होते हैं, इस वजह से लेट हो जाती है। बाकी सब लोग आएंगे और आए हैं, तो मेरी दरख्वास्त है नेगेटिव बातें ना फैलाएं और सिर्फ ये सोचें कि जो आ गए हैं या जिन्होंने आना है उनके भी रास्ते में रुकावट ना खड़ी करें, कि वो गुस्से में ना आए कि यार देखें ये हमारे बारे में क्या। क्योंकि हेल्प सब फनकारों ने की है, सब फनकारों ने हेल्प की है। मैं कसम दे के कह सकता हूँ, प्रोड्यूसरों ने हेल्प की है। सर माजरत आपकी बात काट रही है। सर ये बताइएगा, बेसिकली लोगों की तरफ से कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी आप कह सकते हैं, गलत फहमी भी कह सकते हैं, क्योंकि पहले जब लकी डियर साहब बीमार थे सारे मीडिया ने इंटरव्यू किया, हमने भी किया, उनको बहुत ज़्यादा इमदाद इकट्ठी हुई, फ़नकारों की तरफ से भी स्पेशली हुई। लेकिन फिर दोबारा से जब उनकी हालत कुछ नासाज हुई, बल्कि अब 3 दिन पहले भी हम हॉस्पिटल में, म्यू हॉस्पिटल में जाकर हमने वार्ड में जाकर जब इंटरव्यू किया लकी डियर साहब, तो बिल्कुल ही हिल नहीं सकते थे। लेकिन कुछ लोगों का ये कहना था कि ये फिर दोबारा से इंटरव्यूज़ देने का मकसद या उनकी फैमिली के आने का मकसद फिर इमदाद इकट्ठी करना है। खुशी गमी बेशक ये अल्लाह के हाथ में है, किसको कब ज़िंदगी देनी है, किसको कब मौत देनी है। इस बात से आप इत्तेफाक करते हैं या लोगों की जो बातें थी, जो गर्दिश कर रही थी कि मदद के लिए जी, मदद के लिए दोबारा से, ये फिर दोबारा से? लेकिन अब वो जो मामला है वो तो वही बंदा जानता है ना जिस पर ये बीत रही है। सबसे बड़ी बात पता कि जब इलाज हो रहा होता ना, जो खर्च हो रहा होता है, ना मीडिया वालों को, ना आम आदमी को, ना दूसरे लोगों को नहीं पता होता कि कितना खर्च हो रहा है। तो फिर जो कुछ इशू थे उसके, कि किसी ने पैसे पकड़ लिए, किसी ने खर्च कर दिए, किसी ने ज़्यादा कर दिए, उस वजूहात से कमी पेशी भी हो सकती है। मैं भी गया था, ये अभी दोबारा फिर मैं हॉस्पिटल में होके आया था। लेकिन ये है कि हम ज़रा कोशिश करते होते हैं कि जैसे अभी फौतगी पे आए हैं तो काफ़ी सारा मीडिया था, सब ने देख लिया, लेकिन जब हमारी कोशिश होती है कि चुप करके जाके मिल के आ जाएं, तो कोई मसला नहीं था उसका। और फ़र्क सिर्फ इतना है कि इस बात को उछाला जा रहा है, ये ना उछालें प्लीज़। बड़ी साहब, आखिरी सवाल में सिर्फ एक पूछना चाहूँगा, वो भी बहुत माजरत के साथ, जब फ़नकार एक उरूज पर होता है तब वो अपने फ्यूचर का नहीं सोचता, जब उसके पास कुछ नहीं बचता फिर वो कहता है कि मेरी हेल्प की जाए। इस बात पर आप क्या कहना चाहेंगे? आप मुझे दुनिया का कोई ऐसा बंदा दिखा दें, जो अमीर लोग हैं, जिनके पास बहुत सारा पैसा है, वो जो अरबों-पति लोग होते हैं, उनको तो छोड़ देना। कितने लोग होते हैं जो फैक्ट्री ऑनर भी होते हैं, बेचारों के पास इलाज कराने के लिए पैसा नहीं होता। सिर्फ फनकार पे नहीं ये बात थोपनी चाहिए। ये सिर्फ और सिर्फ जैसे ये होता है कि अगर कोई इलाज करवाना चाहता है, किसी का कास्टली इलाज है, वो नहीं करवा सकता, तो उसने आप आगे पीछे दोस्तों को ही कहना है। फ़नकारों को ज़रा मीडिया ज़्यादा जल्द पकड़ के तो सामने ले आता, और कोई बात नहीं है। कितना बड़ा लॉस समझते हैं? बहुत बड़ा लॉस है, बहुत बड़ा लॉस है भाई। ये अब तो सारी ज़िंदगी का लॉस है ये।
اب یہ پورا نہیں ہو سکتا، باقی ہماری دعا ہے اللہ اس کو جنت میں جگہ دے۔ آمین۔ آپ کی آخری بار ملاقات کب ہوئی تھی؟ میری یہ تقریباً کچھ دن 4-5 دن پہلے میں گیا تھا رات کو شو کے بعد وہاں پہ ہاسپٹل میں جب میں گیا ہوں تو ادھر ملاقات ہوئی تھی۔ اب اچانک آج اس کا پتہ چلا کہ ڈیتھ ہو گئی، تو بس کوئی بات ہو سکی ان کے ساتھ؟ آخری گفتگو کب ہوئی تھی؟ بس دیکھ کے مسکرا رہا تھا مجھے۔ لاسٹ میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہی کہوں گا کہ سب لوگ اس کے لیے دعا ضرور کریں تاکہ اس کی منزلیں آسان ہوں اور نیگیٹو خبریں نہ پھیلائیں پلیز۔ ناظرین، لکی ڈیئر صاحب جو ہم میں نہیں رہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ان کے صاحبزادے میرے ساتھ احمد موجود، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر السلام علیکم۔ وعلیکم احمد بھائی، سب سے پہلے تو بہت بڑا لاس ہے انڈسٹری کے لیے، تو بعد میں ہوگا، لیکن ایک بیٹے کے لیے اس کے باپ کا ایک بہت بڑا لاس ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کیا کہوں، چلے گئے ہیں وہ، مجھے اکیلا چھوڑ گئے ہیں، میرا ساتھ تھا وہ۔ لیکن اینڈ کے دن آپ نے جتنی خدمت کی ہے نا، شاید معذرت کے ساتھ شاید آپ نے ساری زندگی اتنی خدمت نہ کی ہو جتنی آخری دنوں میں جتنی آپ نے خدمت کی ہے نا، وہ سمجھ لے کہ پوری زندگی کا نچوڑ ہے۔ آپ کے ساتھ رابطے میں بھی میں رہا ہوں، ہاسپٹل میں بھی آ کے انٹرویو کیا، آپ کے ساتھ رابطے میں بھی رہا ہوں، تو سر میں نے ساری زندگی ان کی خدمت ہی کی ہے، میرے باپ تھے، میں ان کا خدمت گزاری ہوں ساری زندگی۔ جو غلط فیملیاں اٹھائی گئی ہمارے بیچ میں وہ غلط تو پھر ہوا ہے، لیکن میرے باپ تھے، خدمت ہی کی ہے میں نے۔ اللہ ان کی مغفرت کرے، اگلی منزلیں آسان کرے۔ احمد بھائی یہ بتائیے گا کہ آخری کوئی گفتگو ہو سکی ہاسپٹل میں ان کے ساتھ؟ نہیں، کوئی گفتگو نہیں، آئی سی یو میں تھے، آپ کو پتہ تو ہے، جی جی۔ تو وہاں کہاں گفتگو ہوتی ہے۔ اور دوسرا دعاؤں کے لیے اپیل ہے، دعا کر دیجیے گا بس پاپا کے لیے، اگلا سفر جو ہے نا۔ اچانک طبیعت کو کیا ہو گیا، مطلب کیا اچانک؟ کیا ڈاکٹر نے بلایا ہے، سانس جو ہے، یہ کس وقت کی بات ہے؟ مجھے بلایا 4 بجے صبح، اچھا اچھا۔ تو کرتے کرتے 6 بج گئے۔ وہ مشین پہ لگانا تھا نا انہوں نے، تو وہ نہیں لگا سکے، پھر وہ مشین کا پیپ ڈالتے بس ڈیتھ ہو گئی۔ مطلب وہ کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کو مشین کا پیپ ڈالتے، جو سانس والی مشین ہوتی ہے نا، وہ ڈالتے ڈیتھ ہو گئی۔ اسی کے دوران؟ ہاں اسی کے دوران۔ اللہ اکبر۔ کوئی آخری نصیحت یاد ہو، کوئی ایسی بات یاد ہو زندگی؟ نصیحت ہو تو بہت دے کر گیا، سیدھا نہیں نہ کہا تو انہوں نے نصیحتیں بہت دے دیا مجھے۔ آخری کوئی نصیحت، کوئی لاسٹ ٹائم زندگی میں؟ ابھی تو کافی ساری ہونی ہے، زندگی کے ساتھ ساتھ ہونی ہے ساری کا۔ اللہ اکبر۔ یہ بتائیے گا، فنکار تو وہ اعلیٰ تھے، انسان بھی اعلیٰ قسم کے تھے، باپ کیسے تھے؟ اچھے تھے، باپ ہی تو اچھا ہوتا ہے نا یار، باپ ہوتا ہے اچھا ہوتا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک لے کر آیا تو اچھا نہیں تھا، انہوں کی نسبت ہے یہ۔ اب آگے میرا پینڈا کھیلے گا، چلے گا، میرے سارے جتنے تھے، ایک بہن ہے میری چھوٹی، اللہ سے وہ بس ہم دونوں بہن بھائی ہیں، وہ میرے ساتھ، میں ان کے ساتھ، باقی سب تو چلے گئے میرے ساتھ۔ بات یاد ہے ان کی لکی ڈیئر صاحب کی؟ کیا بات کروں، کوئی بات ان کی، کوئی بات یادگار واقعہ آپ کے ساتھ کوئی یاد ہے؟ مقصد بات ہے کہ بس ٹھیک ہے، یہی لاسٹ میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ جو لکی ڈیئر سے بہت محبت کرتے ہیں، ان کو دیکھنے دعا والے کر دیں بس۔ اب تو وہ تھوڑی دیر میں مٹی کے نیچے جانے والے ہیں، اپنے گھر جانے والے سے ہی آخری نام گاہ کے لیے دعا کر دے کہ اگلا سفر اچھا ہو ان کا۔ آپ کی زبان کچھ نہیں کہہ پا رہی، لیکن آپ کے آنسو بہت کچھ کہہ رہے ہیں بھائی، اللہ پاک آپ کو صبر دے۔ جی تو ناظرین، لکی ڈیئر صاحب ان کی تدفین کا وقت قریب ہے، اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔